बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बानी पीटीआई इमरान खान के ख़िलाफ़ आज भी अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत थी और इस समाअत के दौरान इस समाअत के बाद जब ये मुकम्मल हुई है तो आज की समाअत के बाद इसी तरीके से सहाफ़ियों के साथ उन्होंने गैर रस्मी गुफ्तगू की बानी पीटीआई ने, जिसमें अहम इंकशाफात किए हैं उन्होंने हमेशा की तरह। और जिससे एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि जिसमें उन्होंने अभी भी यानी इमरान खान ने ये जो जिस तरीके की ख़बरें चल रही थी कि इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत हो रही है और मामला तय पा रहे हैं और ये हो रहा है, इन सारी चीज़ों की नफ़ी हो गई है। और बानी पीटीआई ने बड़े वाशगाफ अंदाज में कहा है कि ये इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त जो कुछ कर रही है, जो गलत हो रहा है, ये सारा इस्टेब्लिशमेंट के सर जा रहा है, यानी इसका नज़ला जो है वो उन्हीं के ऊपर गिरेगा। आज मैं उसके चीदा चीदा निकात जो है वो आपको बता देता हूँ बिल्कुल वर्बटम कि किस तरीके से उन्होंने आज क्या बात की है और किन अल्फाज में की है और किन बातों के ऊपर उन्होंने स्ट्रेस दिया कि ये ऐसा नहीं है। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि ये जो ख़बर चलवाई गई है कि छुपे हुए पीटीआई के किसी बंदे को बाहर आने का कहा है कि जी वो जो छुपे हुए लोग हैं वो बाहर आ जाएं, ये ख़बर कतई तौर पर नहीं थी उनकी जानिब से। ना ही उन्होंने कोई ऐसी हिदायत की है और ना ही अपने कारकुनों को कोई ऐसा पैगाम दिया है कि जो छुपे हुए कारकुन हैं वो वापस आ जाएं। उन्होंने कहा इमरान खान ने कि मैं इस खबर की सख्ती से तरदीद करता हूं, ये मेरे मुझसे मंसूब ना की जाए, ये झूठी खबर है और ये किसने चलवाई है ये आप बेहतर समझ सकते हैं। वो कहते हैं हमें जेलों से डर नहीं लगता, हमारे बंदे अगवा कर लिए जाते हैं। यानी डर तो कोई नहीं है, ये ऐसा नहीं है कि वो अब उसकी वजह से जेलों के खौफ की वजह से जो है ये छुपे हुए हैं कारकुन इस वजह से छुपे हुए हैं कि उनको अगवा कर लिया जाता है और गुमशुदा कर दिया जाता है। उन्होंने डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल अकरम का हवाला दिया कि साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल जो थे अकरम, वो उनको अगवा किया गया है और पुलिस कहती है कि जी वो लड़की के साथ भाग गया। यानी सबको पता है कि अकरम को किसने अगवा किया। फिर वो कहते हैं कि अगर इनका प्लान बी बन गया तो ओहदे से उतरते ही शहबाज शरीफ भी मिसिंग पर्सन हो जाएगा। यानी उनका कहने का मकसद ये है कि ये इस वक्त तक ये जो मिसिंग पर्सन फिनोमेना है ये गायब कर देना और इसे उठा लेना और मिसिंग पर्सन करार दे देना, ये बेसिकली वो कहते हैं कि जी आज शहबाज शरीफ अगर उतर जाएं अपने ओहदे से तो अगले दिन वो भी मिसिंग पर्सन के में चले जाएंगे। इमरान खान कहते हैं कि जी पहले कहते थे कि हमने जो सेटलमेंट की, लोग आबाद किए, उससे दहशतगर्दी जो है वो वापस आई है। यानी आईडीपीज़ की जो रीसेटलमेंट हुई और उनको दोबारा जो है वहाँ पर जो ऑपरेशन वाले हलकों में दोबारा उनको जाने दिया गया तो उसकी वजह से दहशतगर्दी हुई। लेकिन अब मोहसिन नकवी कह रहे हैं कि इससे एक क्रॉस बॉर्डर दहशतगर्दी हो रही है। यानी आईडीपीज़ का मसला नहीं है, सेटलमेंट का या रीसेटलमेंट का मसला नहीं है, बल्कि ये क्रॉस बॉर्डर हो रही है। मोहसिन नकवी ये कह रहे हैं। इसका मतलब ये है, वो ये कहते हैं इसका मतलब ये है कि जी आप झूठ बोल रहे हैं दहशतगर्दी के हवाले से। वो कहते हैं टीटीपी की दहशतगर्दी अफ़गान हुकूमत के ताउन के बगैर ख़त्म नहीं हो सकती। दहशतगर्दी मुल्क को तबाह कर रही है, इसकी मजम्मत कैसे नहीं करूँगा। उन्होंने कहा है कि जी बलूचिस्तान और कच्चे में दहशतगर्दी रोकना किसकी ज़िम्मेदारी है? ज़ाहिर है इंतज़ामिया की है और जो बाइख्तियार और ताकतवर इदारे हैं उनकी है, कानून नाफिज करने वाले इदारों की है। वो कहते हैं मुल्क में स्ट्रीट क्राइम हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा जो है इजाफ़ा हुआ है और ये कंट्रोल करना किसकी ज़िम्मेदारी है? बलूचिस्तान में दहशतगर्दी तब ख़त्म होगी जब बलूचिस्तान के मुंतखब लोगों को बिठाया जाएगा और उनको मेन स्ट्रीम में लाया जाएगा। आगे उन्होंने बहुत एक ख़तरनाक बात की है। वो कहते हैं बलोच अवाम मुल्क के ख़िलाफ़ हो रही है, जो पाकिस्तान के लिए बहुत ख़तरनाक बात है। यानी ये वो हकीकत है जिसको कि हमारी अक्सरियत जो इक़्तिदार में बैठे हुए लोग हैं वो इसका इदराक नहीं कर रहे और इसकी जो सीरियसनेस है उसको नहीं समझ पा रहे। तो ये कहते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए बहुत ख़तरनाक बात है कि बलोच अवाम जो हैं वो मुल्क के ख़िलाफ़ हो रहे हैं, रियासत के ख़िलाफ़ हो रहे हैं। और ज़ाहिर है कि ये अगर ये वाला फ़िनोमेना बढ़ता है तो ऐसी सूरत में फिर
کیا ہو سکتا ہے. یہ اس کے لیے انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی یہ سارا نزلہ جو ہے، یعنی اگر بلوچ عوام کی جانب سے ریسنٹمنٹ آ رہی ہے وفاق کے خلاف، ریاست کے خلاف، حکومت کے خلاف، ملک کے خلاف، تو یہ سارا نزلہ اسٹیبلشمنٹ پر گر رہا ہے. آگے جی وہ انہوں نے الیکشن سے متعلق ایک بات کی. وہ کہتے ہیں کہ جی میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین EVM لانا چاہتا تھا، لیکن باجوہ، الیکشن کمیشن اور پاکستان پیپلز پارٹی نے نہیں لانے دی. چاہتے وہ یہ تھے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین آ جائے اور جو انتخابی عمل ہے اس میں ووٹنگ کا جو طریقہ کار ہے وہ ووٹنگ مشین کے ذریعے ہو. لیکن اس میں انہوں نے باجوہ یعنی آرمی کو کہا کہ جی وہ نہیں انہوں نے آنے دیا. الیکشن کمیشن کا گٹھ جوڑ تھا آرمی کے ساتھ، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کی. آگے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کر رہے ہیں جی. وہ کہتے ہیں کہ فائز عیسیٰ کے جاتے ہی 4 حلقے کھلنے ہیں اور یہ حکومت گر جائے گی. قاضی فائز عیسیٰ صاحب اکتوبر میں ریٹائر ہو رہے ہیں، اور ان کی جو ایکسٹینشن والا معاملہ ہے ظاہر ہے وہ کہانی بھی ختم ہو چکی ہے. اب تو بات صرف جو ہے وہ ججز کی تعداد بڑھانے کے اوپر آ گئی ہے، لیکن اس سے ججز کی تعداد بڑھے یا نہ بڑھے، اس سے قاضی صاحب کی جو مقررہ ریٹائرمنٹ ہے اکتوبر میں اس کو کوئی فرق نہیں پڑنا، کیونکہ اب تک ایسی کوئی موو جو ہے وہ برابر سمر آور ثابت نہیں ہو سکی جس سے کہ قاضی صاحب کو یہ کہا جائے کہ قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دینے کی باتیں ہو رہی ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب جائیں گے یعنی اکتوبر میں تو 4 حلقے کھلنے ہیں، یعنی وہی فارم 45 اور فارم 47 کے فرق کی یہ بات ہو رہی ہے، اور یہ پوری حکومت جو ہے یہ گر جائے گی. یہ وہ والا نیریٹو یا یہ والا اینٹیسپیٹ کیا جا رہا ہے کہ کیونکہ اس وقت قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ ان کو ریٹین کیا جائے، اور چاہے وہ ایکسٹینشن کی صورت میں ہو یا ججز کی جو ریٹائرمنٹ ایج ہے اس کو بڑھانے کی صورت میں ہو، کیونکہ اس وقت جو آنے والے چیف جسٹس ہیں، جسٹس سینئر پیونی جج جسٹس منصور علی شاہ، وہ جو ہے وہ کچھ اوکھی باتیں کر رہے ہیں جو کہ ہمارے مقتدر حلقوں کو جو ہے وہ نہیں آ رہی، اور ان کو خطرہ یہ ہے کہ جی یہ کس قسم کی آگے جو ہے وہ یعنی کہ ایک ورکنگ لائسنس جو ہے وہ کس طریقے سے عدلیہ کے ساتھ ہوگا. اسی لیے یہ اسی جانب اشارہ کیا ہے انہوں نے. میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، کہہ رہے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کے جاتے ہی 4 حلقے کھلنے ہیں اور یہ حکومت گر جائے گی. 8 ستمبر کے جلسے کے حوالے سے وہ کہتے ہیں جی اس جلسہ کسی صورت منسوخ نہیں کیا جائے گا. عوام کو کہتا ہوں باہر نکلیں، جلسے میں شرکت کریں. کارکنان کو کہتا ہوں کہ 8 ستمبر کے جلسے میں کسی قسم کی رکاوٹ برداشت نہ کریں. ملک میں کوئی سرمایہ کاری نہیں ہو رہی، معیشت ڈوب رہی ہے، حکومت قرض پر قرض لیے جا رہی ہے، آمدن نہیں ہے، قرض کیسے ادا ہوں گے. یہ وہ چیدہ نکات تھے جن کے اوپر جو ہے بانی پی ٹی آئی نے آج صحافیوں سے گفتگو کی، اور اس میں انہوں نے بڑا کلیئرلی یہ کہا ہے کہ جی میری طرف سے ایسا کوئی پیغام نہیں ہے کہ چھپے ہوئے جو کارکن ہیں وہ آ جائیں. یہ خبریں جو ہیں یہ مخالف کیمپ نے جان بوجھ کر پھیلائی ہیں اور ان سے منسوب کی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ بتا دیا کہ جی جو بلوچستان میں حالات چل رہے ہیں یہ اس کا سارا ملبہ جو ہے اور اس کا سارا جو نیگیٹو ایک امیج بن رہا ہے، جو نیگیٹیوٹی اس کی جتنی بھی ہے اس کا سارا ملبہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ پر جا رہا ہے. اور تیسری بات یہ انہوں نے بڑی امپورٹنٹ کی ہے کہ جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جانا ہے اکتوبر میں، اور اس کے بعد پھر 4 حلقے کھلیں گے. فارم 45 اور فارم 47 کا جو ڈرامہ ہے یہ ایکسپوز ہو جائے گا اور یہ حکومت جو ہے وہ دھڑام سے نیچے گرے گی. اور 8 ستمبر کے جلسے کے حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ جی یہ جلسہ ہر صورت ہوگا اور اس کے لیے عوام جو ہے اپنی شرکت جو ہے اس کو یقینی بنائے.